बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको पता है कि अमरीकी हुकूमत के ख़जाने के सेक्रेटरी जेनेट येलन ने कहा है कि अमेरिकन मईशत एक बड़ी तबाही से दो चार हो सकती है। और ये मैं बातों आपको मैं इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आपको मैं प्रूफ करके भी दूंगा। मईशत के बारे में इस तरह के फ़िक्रे किसी पाकिस्तानी के लिए सुनना एक आम सी बात है, लेकिन बहैसियत अमेरिकन अगर हुकूमत का एक बड़ा ओहदेदार ये कहे कि इसकी हुकूमत के पास यानी 10 दिन के बाद यानी 16 या 14 अक्टूबर को अपने फ़ौजियों को देने के लिए तनख्वाह के पैसे नहीं हैं, अपने 50 लाख रिटायर्ड शहरियों को देने के लिए सोशल सिक्योरिटी फ़ंड और अपने 30 लाख फैमिलीज़ को मंथली चाइल्ड टैक्स क्रेडिट देने के लिए पैसे नहीं, तो ये कितना बड़ा धमाका है। रुक जाएं, मेरी बात पे यकीन ना करें। जेनेट ने क्या कहा आपको यहाँ पे सुनाता हूँ, सुने। Our current estimate is that Treasury will likely exhaust its extraordinary measures by October 18th. At that point, we expect Treasury would be left with very limited resources that would be depleted quickly. America would default for the first time in history. सुना आपने, ये धमाका सिर्फ अमेरिकन के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए जो अपनी तजारत डॉलर्स में कर रहे हैं और फॉरेन रिजर्व की सूरत में खरबों डॉलर अपने बैंक्स में रखे बैठे हैं। दुनिया में तजारत का असूल है, अगर एक साल के तजारती और कर्जे की पेमेंट के लिए पैसे आपके अकाउंट में मौजूद नहीं है तो आपकी क्रेडिट रेटिंग गिर जाती है और आपके दिवालिया होने का खर्चा एक तलवार की तरह आपके सर पे होता है। इसे हर मुल्क अपनी तजारत और कर्जों समेत अपने खजाने डॉलर से भर कर रखते हैं, लेकिन अगर वो डॉलर छापने वाला मुल्क ये कहे कि इसके पास एक हफ्ते के बाद अपने सरकारी मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाह नहीं, तो सोचें ये कितना बड़ा तूफ़ान है। क्योंकि अमेरिकन फेडरल गवर्नमेंट के मुलाजिम होने से ज़्यादा और कौन सी नौकरी महफूज हो सकती है। या तो पाकिस्तान के सरकारी मुलाजिम का कोई मान नहीं जो एक दफ़ा हुकूमत में भर्ती होने के बाद इस कौम का दामाद बन जाता है, नखरे से काम करते हैं, तमाम तर सहूलतों के बावजूद सारी ज़िंदगी कौम के पैसे से पेंशन मिलती है, जवानी भी महफूज, बुढ़ापा भी। बहरहाल वापस आते हैं अमेरिकन इकानमी की तरफ। आखिरी मसला क्या है और क्या अमरीका इससे निकल जाएगा? मज़ीद तफसीलात से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा। इस वक्त अमरीका और पाकिस्तान की मईशत में एक बीमारी मुश्तरक है और वो है कर्ज़ के पैसे से हुकूमत चलाने का फ़न। अमरीका ने दुनिया पर अपनी बालादस्ती कायम रखने के लिए अपने अखराजात को बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया। जहाँ अमरीका दुनिया की सुपर पावर है, वहीं दुनिया में सबसे ज़्यादा कर्जा भी अमरीका ने ही लिया हुआ है, जो 28.3 ट्रिलियन डॉलर्स बनता है। चाहे कोई आम शख्स हो या बड़ा मुल्क, मईशत का एक सादा सा असूल है कि अगर आपके अखराजात आपकी आमदनी से ज़्यादा है तो उसको पूरा करने के लिए आपको कर्जा लेना पड़ेगा और इस कर्ज़ पे सूद आपके अखराजात में मज़ीद इजाफा कर देंगे और आपको इन अखराजात को पूरा करने के लिए फिर कर्ज़ लेना पड़ेगा और इस तरह कर्ज़ की वापसी के लिए और कर्ज़ डेट ट्रैप में तब्दील हो जाता है। इस वक्त अमरीका अपनी GDP का 98% कर्ज़ ले चुका है और अगर सिलसिला ऐसे ही चलता रहा तो अगले 2 दहाइयों में इसका कर्जा इसकी GDP के 195% हो जाएगा। ऐसी सूरत में कंगाल पार्टी को कर्ज देने वालों में कमी हो जाती है और तबाही उसका मुकद्दर बन जाती है। बहैसियत इंसान तो हमने देखा है बहुत से लोग खुदकुशी कर लेते हैं, लेकिन ममालिक डेस्परेट होकर ऐसे काम कर बैठते हैं कि तबाही उनका मुकद्दर बन जाती है। इस वक्त अमरीका की आमदनी और कमाई में 3 ट्रिलियन डॉलर का फ़र्क है। हुकूमत चलाने के लिए इसे हर साल 3000 अरब डॉलर कर्जा लेना पड़ता है ताकि वो अपने मुलाजमीन को वक्त पर तनख्वाह दे सके और हुकूमती मशीनरी चलती रहे। गुज़िश्ता साल लॉकडाउन के बायस दुनिया भर की मईशतें तारीख के बदतरीन बहरान से गुजरी। उसके बाद तरक्की याफ्ता मईशतों ने हज़ारों अरब डॉलर के नोट छाप के आवाम को घर बैठ के तकसीम किए ताकि बेरोज़गार लोगों की मुमकिन अवामी बगावत को ना उभरने दिया जाए। लेकिन अब मईशतों की बहाली का आगाज़ का बावेला तो किया जा रहा है और कहा जा रहा था कि अब सरमायादाराना निज़ाम रिकवरी की जानिब गामज़न है, लेकिन गुज़िश्ता चंद हफ्तों में होने वाले वाक़यात ने इस रिकवरी के खोखलेपन को अयां कर दिया और ये अंदिया दे दिया कि आने वाले अरसे में माजी की निस्बत कहीं गहरा और वसी आलमी मालियाती बहरान मुमकिन है जो पूरी दुनिया की मईशत को डुबोने का बायस हो सकता है। दुनिया भर के हुक्मरान तबका जो है इस सूरत हाल में शदीद खौफज़दा और अपने निज़ाम को बचाने की सरतोड़ कोशिश करे, लेकिन एक बोसीदा और अंधाम के करीब पहुँची इमारत की तरह इस निज़ाम पर जितना मर्जी रंग और रोगन कर लें, इसकी बुनियादों में मौजूदा खराबी को दुरुस्त नहीं किया जा सकता। इस वक्त अमेरिका में लड़ाई है कि हर मुल्क की एक डेट लिमिट होती है जिसमें हुकूमत को एक हद तक कर्ज लेने की लिमिट दी जाती है और हुकूमत को बेमुहार नहीं छोड़ा जाता ताकि जितने मर्जी कर्जे लेके शे खर्चियाँ करें। इससे अमेरिका में भी एक डेट लिमिट है
اور امریکہ اپنی لمٹ سے کہیں زیادہ قرض پہلے لے چکا ہے. ایسی صورت میں امریکہ کی کانگریس قانون سازی کے ذریعے یہ فیصلہ کرے گی کہ حکومت کے اخراجات پورے کرنے کے لیے مزید ڈیٹ پیمنٹ یا ڈیٹ لمٹ بڑھانی چاہیے بھی کہ نہیں. اس وقت کانگریس میں ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کی تعداد برابر ہے اور اس لیے مخالف پارٹی ریپبلکن کی سپورٹ کی ضرورت ہے. لیکن انہوں نے تو یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ جیسا بائیڈن نے $2 ٹریلین کے انفراسٹرکچر پلان اناؤنس کیے ہوئے ہیں, اس کے لیے وہ کسی صورت ڈیٹ لمٹ بڑھانے کی اجازت نہیں دیں گے. بہرحال اس صورتحال کا کوئی نہ کوئی حل تو نکل آئے گا. امریکہ میں یہ صورتحال 2011 میں بھی پیش آئی تھی, لیکن اس وقت بحران کو پوری دنیا دیکھ رہی ہے. امریکہ کے ایک بیمار گھوڑے جیسی صورتحال پوری دنیا کی ذہن سازی کے لیے اہم کردار ادا کر رہی ہے. لوگ اب سونے کے سمیت دیگر کرنسیز میں تجارت سمیت بہت سے آپشنز کو سیریس لینا شروع ہو گئے ہیں, جو امریکہ کے لیے ایک ناقابل تلافی نقصان ہوگا. کیسے؟ اس کے لیے آپ کو ایک چھوٹی سی کہانی سننی پڑے گی. اب ذرا سوچیں کہ امریکن وزارت خزانہ محض 1 سال کی مدت میں کہاں سے $3,500 ارب کا خسارہ پورا کرنے کا اہتمام کر سکتی ہے. آخر ایسا کیا ہو گیا تھا کہ امریکہ مختصر میعاد کے قرضوں کی دلدل میں پھنس گیا؟ امریکن گورنمنٹ نے بھی وہی کیا جو بہت پسماندہ اور ترقی پذیر ممالک کی حکومتیں کیا کرتی ہیں. وزارت خزانہ نے قرض اتارنے کے لیے قرض لینے کی روایت پہ عمل کیا. اندرونی قرضوں پر سود کا بوجھ کم کرنے کے لیے قرضے لیے جاتے رہے. بہت سے پرائیویٹ ادارے اسی روش کو اپنا کر تباہی کی منزل تک پہنچ گئے, اور امریکہ سمیت دنیا بھر میں بہت بڑے بڑے ادارے حکومتیں قرضوں کو ادا کرنے کی بجائے ادائیگی ٹالنے کے جتن کرتی رہیں. جب تک خرابی مکمل طور پہ واقع نہیں ہو جاتی, یہ طریقہ کار اداروں اور حکومتوں کے قرضوں پر قرضہ لینے پہ مجبور کرتا ہے. لیکن پھر ایک وقت وہ آتا ہے جب قرضہ دینے والا یہ سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے سود تو کیا سود, کیا اصل رقم بھی واپس آنے کی کوئی چانس ہے؟ اور جب ایسا ہوتا ہے تب خرابی تیزی سے پھیلتی ہے, سود کی شرح بھی ہوش ربا رفتار سے بلند ہو جاتی ہے. پھر محفل اجڑتی ہے, دیوالیہ قرار دیے جانے کی منزل آ جاتی ہے. اسے کوئی شک نہیں کہ امریکہ دیوالیہ ہونے کے دہانے پہ کھڑا ہے. کسی بھی شخص یا ملک کو قرض دینے سے پہلے اس کے اثاثے یا جائیداد دیکھی جاتی ہے, اور اگر اس کے قرض اس کی جائیداد اور اثاثوں سے بڑھ جائے تو وہ مقام اس کی تباہی کا مقام ہوتا ہے. اگر کوئی ملک اپنے قلیل المیعاد قرضوں کو 1 سال میں ادا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا تو اسے غیر معمولی سیکیورٹی رسک سے تعبیر کیا جاتا ہے. ایسی صورت میں سٹے باز آپ کے بانڈ, سیکیورٹی اور کرنسی کو نشانہ بناتے ہیں, اور ڈیفالٹ کی راہ جو ہے وہ ہموار ہو جاتی ہے. کسی بھی ملک کی کرنسی کی طاقت کا اندازہ اس کے پاس سونے کے ذخائر سے ہوتا ہے. امریکہ کے پاس دنیا کا سب سے زیادہ سونا ہے جو 8,133 ٹنز بنتا ہے, جس کی مالیت تقریباً $500 بلین ہے. اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ وہ قرضہ لے چکا ہے. بھارت کے پاس 704 ٹن, پاکستان کے پاس یہ 64 ٹن ہے, اور امریکہ کے قلیل المیعاد بیرونی قرضے اس سے کہیں زیادہ ہیں. امریکہ پر قرضوں کا بوجھ اس قدر ہے کہ اب معیشت کی حقیقی بحالی کے بارے میں سوچنے والے احمق دکھائی دیتے ہیں. قومی خزانے پہ بوجھ اتنا بڑھ گیا کہ اب لگتا نہیں کہ اترے گا. جب نوٹ چھاپنے کا بھی آپشن نہیں, پہلی بہت چھپ چکے ہیں, تو $60 ٹریلین سے زائد کے چائنا, جاپان اور دیگر ممالک نے امریکہ کے ٹریجری بل خریدے ہوئے ہیں. اگر وہ اس صورتحال میں ڈالر کو چھوڑ کے سونا خریدنے پہ لگ گئے تو صورتحال بگڑ جائے گی. یہی وجہ ہے دنیا کے بہترین دماغ رکھنے والے امریکہ کے پاس اب ایسا کوئی دماغ نہیں جو امریکہ کے ڈوبتے سورج کو بچانے کا کوئی حل نکالے. ایسی صورت میں امریکہ کے دشمن کسی موقع کی تلاش میں ہے, جبکہ کرونا اور افغانستان سے ذلت آمیز انخلا پہلے ہی امریکہ کی گرتی دیوار کو اچھا بلند دھکا لگا چکے ہیں. اپنی رائے مجھے ضرور دیجیے گا کامنٹس میں. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.